मुबारक में अल्लाह ने एक ऐसा मौजज़ा मस्जिद अक्सा पर दिखाया कि वहाँ मौजूद फ़लस्तीनी मुसलमान वो देख कर हैरान रह गए और अल्लाह ताला के इस मौजज़े को देख कर सजदारेज़ हो गए। ऐसा कौन सा मौजज़ा वहाँ रूनुमा हुआ जब मस्जिद अक्सा के सहन के वस्त में बैठी इबादत करती औरत ने जब अपनी आंखें खोली तो उसे आसमान पर जो चीज़ नजर आई वो देख कर हैरान रह गई। वहाँ तो इससे पहले कि हम ये वीडियो आगे बढ़ाएं, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो से आप मुत्तला हो सकें। दोस्तों, ये वाक़या मस्जिद अक्सा में मौजूद एक औरत के साथ रूनुमा हुआ जो हर साल नमाज इशा और तरावी मस्जिद अक्सा में अदा करती थी। इस औरत का नाम हलीमा खातून था। ये 40 के लगभग एक नेक औरत थी। दोस्तों, ये औरत नमाज और तरावी के बाद एक ऐसा अमल मस्जिद के सहन में करती थी कि वहाँ मौजूद औरतें इसे देखकर अशबार हो जाती और वो ये अमल रमज़ानुल मुबारक की ताक रातों में ही करती थी। हलीमा खातून से बहुत ख़वातीन इस अमल के बारे में पूछती, लेकिन वो किसी को इसके मुताल्लिक़ कुछ भी नहीं बताती थी। बहुत सी औरतों को इस पर शक भी होने लगा कि शायद वो कोई मशकूक काम मस्जिद अक्सा में करने आती है, लेकिन इस पर कोई शक न करे, इसलिए सबकी नज़रों में नेक और पारसा बनने के लिए वो अमल करती है। क्योंकि दोस्तों, हलीमा खातून बुर्का नकाब में थी, वहाँ आती थी और अब तक किसी ने भी इसकी शक्ल नहीं देखी थी। लेकिन इस औरत का 6 फुट का कद काट और भरपूर सेहत देखकर बहुत सी औरतों को इस पर शक सा होने लगा कि आया वो कहीं कोई मर्द तो नहीं, क्योंकि जो नकाब वो पहनती थी वो एक पर्दानुमा था जिससे उसकी आंखें तक नजर नहीं आती थी। एक बार दौरान तिलावत एक औरत ने इसका नकाब उलटने की कोशिश की तो इस औरत ने सख्ती से मना कर दिया। दोस्तों, वो औरत मस्जिद अक्सा में नमाज और तरावी के बाद मस्जिद अक्सा के खुले सहन में आ जाती और सहन के वस्त में बैठकर आंखें बंद किए न जाने क्या पढ़ने लगती और इस अमल के दौरान इस औरत का वजूद बुरी तरह से कांपने लगता और हिचकियों और सिसकियों की आवाजें आने लगती जैसे वो औरत ज़ारो कतार रो रही हो। पहले पहल तो इस औरत को यूं देखकर बहुत सी खवातीन इसके रोने गिड़गिड़ाने पर अश्कबार हो जाती कि न जाने वो अल्लाह की मोहब्बत में ऐसे रोती गिड़गिड़ाती है। लेकिन बहुत सी औरतों ने आपस में ये चिमगोइयां भी शुरू कर दी कि शायद इसने कोई ऐसा कबीरा गुनाह सरजद किया है जो वो यूं रो रही है। बहुत सी औरतों ने इस औरत से वजह भी पूछनी चाही, लेकिन वो किसी से कोई बात नहीं करती थी, ना ही किसी के सवाल का कोई जवाब देती। कुछ औरतों को ये शक हुआ कि शायद ये कोई मशकूक औरत है और कई औरतों को ये लगा कि शायद ये कोई मर्द है जो औरत का लबादा ओढ़े मस्जिद अक्सा में दाखिल होता है। ऐसी भी क्या इबादत जो मस्जिद अक्सा के सहन के वस्त में बैठकर ही की जाए। इसलिए कुछ खवातीन ने इस हलीमा खातून का पीछा भी किया कि आखिर वो आती कहाँ से है। लेकिन हलीमा खातून की रफ्तार बहुत तेज थी। वो बहुत तेजी से मस्जिद अक्सा के अहाते से बाहर निकलती और फिर उसी कदर तेज रफ्तारी से वहाँ से आनन फानन गायब हो जाती। कोई अब तक ये नहीं जान पाया था कि वो कहाँ से आती है और कहाँ जाती है। लेकिन इस माह रमजान जब इसराइलियों ने मस्जिद अक्सा पर हमला किया, वो औरत भी वहीं कैद हो गई और जैसे ही रमजानुल मुबारक की ताक रातें शुरू हुईं, वो औरत मस्जिद अक्सा के सहन में जाने के लिए बेचैन होने लगी। लेकिन इस बार बाहर सहन के बैरूनी हिस्से में शेलिंग का सिलसिला जारी था। वहाँ मौजूद इसराइली फौजी किसी को भी वहाँ खड़ा नहीं होने दे रहे थे। जिस जगह औरतों को यरगमाल बनाकर रखा गया वहाँ हलीमा खातून भी मौजूद थी और उस वक्त भी ये बात भी साबित हो गई कि वो वाकई खातून थी और अल्लाह की इबादत गुजार भी बहुत थी। लेकिन जैसे ही ताकरातों का सिलसिला शुरू हुआ, वो सहन में जाने के लिए बेताब सी नजर आने लगी। वहाँ की खवातीन ने उसे मना किया कि इस बार वो अपना अमल मस्जिद के अंदरूनी हिस्से में कर ले। हलीमा खातून ने इन औरतों की बात मान ली, लेकिन इस बार हलीमा खातून का रोना बिलखना उरूज पर था। जो हालात बैतुल मुक़द्दस पर गुजर रहे थे, हर मुसलमान की आँख ही अश्कबार थी। वो औरत हर ताक रात को वहाँ मौजूद इसराइली फौजियों की मिन्नत समाजत करती कि उसे मस्जिद के सहन में कुरान पाक की तिलावत की इजाज़त दी जाए। वो औरत हाफिज़ा थी, ज़बानी सूरह रहमान की तिलावत करती थी और इस दौरान जब भी वो फ़बैय्य आलाए रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान की आयत को पढ़ती तो ज़ारो कतार रोने लगती और कहती कि बेशक मेरे रब, हम तेरी किसी नेमत को नहीं झुटला सकते। ये इसकी अल्लाह से मोहब्बत थी जो चाहती थी कि रमज़ानुल मुबारक की ताक रातों में से जो रात भी लैलतुल क़द्र हो तो अपने रब के हुजूर सूरह रहमान की तिलावत बैतुल मुक़द्दस यानी मस्जिद अक्सा के बैरूनी सहन में पड़ रही हो। उसके पीछे उस औरत की कौन सी ख्वाहिश छुपी हुई थी, ये जानकर वहाँ मौजूद हर शख्स सजदा रेज़ हो गया था।
اس رمضان کی 27ویں شب میں اس عورت نے ضد ہی پکڑ لی کہ اسے آج مسجد اقصی کے صحن میں ہی سورہ رحمان کی تلاوت کرنی ہے۔ وہاں موجود عورتوں نے اسے بہت سمجھانے کی کوشش کی، لیکن آج وہ کسی کی کوئی بھی بات سننے کو تیار ہی نہیں تھی۔ نہ جانے کیا بات تھی کہ آج اس نے ضد پکڑ لی۔ بہرحال وہ نہ مانی اور مسجد اقصی کے صحن کے بیچ میں بیٹھ گئی، اور اس بار بآواز بلند اس نے سورہ رحمان کی تلاوت شروع کر دی۔ وہاں موجود اسرائیلی فوجیوں نے بندوقیں تان لیں اور کہنے لگے کہ آج اس عورت کو گولیوں سے بھون کر رکھ دیں گے، لیکن وہ عورت وہیں بیٹھی رہی۔ جیسے ہی اس نے تلاوت شروع کی، اسرائیلیوں نے فائر شروع کر دیے، لیکن حیرت یہ ہوئی کہ عین اسی وقت ایک بہت بڑا پرندہ آسمان سے نیچے اترا اور اپنے پروں سے اس عورت کو ڈھانپ لیا۔ یہ منظر دیکھ کر اسرائیلیوں کے رنگ فق ہوئے۔ اس پرندے کے پر بہت بڑے تھے، اتنے کہ وہ عورت کو چاروں طرف سے ڈھانپ چکا تھا۔ وہ ایک سفید رنگ کا پرنور پرندہ تھا۔ اسرائیلیوں کی کوئی گولی بھی اس عورت کو چھو بھی نہیں سکی، ہوا میں ہی غائب ہو گئی۔ یہ منظر جب وہاں موجود فلسطینی مسلمانوں نے دیکھا تو وہ اللہ کی بندے سے محبت کا یہ منظر دیکھ کر آپ دیدہ ہو گئے اور سجدے میں گر گئے۔ اسرائیلیوں پر اس منظر نے ایسی ہیبت طاری کی کہ وہ الٹے قدم لے کر رہے۔ اب وہی عورت اپنی تلاوت جاری رکھے ہوئے تھی۔ بہت سے لوگوں کا یہ خیال تھا کہ وہ نورانی پرندہ کوئی نیک جن ہے جو پرندے کی شکل میں اس عورت کی مدد کو پہنچا ہے، لیکن بہت سے لوگوں کا یہ بھی کہنا تھا کہ وہ ایک فرشتہ تھا جو اس عورت کی حفاظت کرنے کے لیے اللہ کے حکم سے زمین پر اترا تھا۔ اور بعض لوگ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ انہوں نے ایسے بڑے پرندے پہلے بھی مسجد اقصی کی گرد اڑتے ہوئے دیکھے ہیں۔ شاید یہ پرندہ تلاوت قرآن پاک سے مانوس ہو کر اس عورت کی مدد کو پہنچا تھا، اور کچھ کا کہنا تھا کہ یہ لیلۃ القدر میں اترنے والا خاص فرشتہ تھا جس نے اس عورت کو اپنے پروں میں ڈھانپ لیا۔ اب اللہ کی ذات ہی بہتر جانتی ہے، لیکن وہ عورت با حفاظت ہی رہی۔ شب قدر کی فضیلت اور اس کی اہمیت کے بارے میں احادیث مبارکہ میں بے شمار فضیلتیں بیان کی گئی ہیں۔ رمضان المبارک کی راتوں میں سے ایک رات شب قدر کہلاتی ہے، جو بہت ہی قدر و منزلت اور خیر و برکت کی حامل رات ہے۔ اسی رات کو اللہ تعالیٰ نے 1000 مہینوں سے افضل قرار دیا ہے۔ 1000 مہینے کے 83 برس 4 ماہ بنتے ہیں۔ جس شخص کی یہ ایک رات عبادت میں گزری، اس نے 83 برس 4 ماہ کا زمانہ عبادت میں گزار دیا، اور 83 برس کا زمانہ کم از کم ہے، کیونکہ خیر من الف شہر کہہ کر اس امر کی طرف اشارہ فرمایا گیا ہے کہ اللہ کریم جتنا زائد اجر عطا فرمانا چاہے گا عطا فرما دے گا۔ اس اجر کا اندازہ انسان کے بس سے باہر ہے۔ امام ظہری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قدر کی معنی مرتب کے ہیں، چونکہ یہ رات باقی راتوں کے مقابلے میں شرف و مرتبے کے لحاظ سے بلند ہے، اس لیے اسے لیلۃ القدر کہا جاتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، چونکہ اس رات میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے 1 سال کی تقدیر و فیصلے کا قلمدان فرشتوں کو سونپا جاتا ہے، اسی وجہ سے یہ لیلۃ القدر کہلاتی ہے۔ اس رات کو قدر کے نام سے تعبیر کرنے کی وجہ یہ بھی بیان کی جاتی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ساری مخلوق کی عمریں دکھائی گئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کی عمر سب سے چھوٹی پائی تو غمگین ہوئے کہ میرے امتی اپنی کم عمری کی وجہ سے پہلے کی امتوں جتنے نیک اعمال نہیں کر سکیں گے۔ چنانچہ اللہ پاک نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شب قدر عطا فرمائی، جو دیگر امتوں کے 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص شب قدر میں ایمان و اخلاص کے ساتھ عبادت کرے تو اس کے پچھلے گناہ بخش دیے جائیں گے۔ حکیم الامت مفتی احمد یار خان اس حدیث پاک کی وضاحت میں لکھتے ہیں، رمضان میں روزوں کی برکت سے گناہ صغیرہ معاف ہو جاتے ہیں، اور تراویح کی برکت سے گناہ کبیرہ ہلکے پڑ جاتے ہیں، اور شب قدر کی عبادت کی برکت سے درجے بڑھ جاتے ہیں۔ علامہ عبدالرؤف اس حدیث کی وضاحت میں نقل کرتے ہیں کہ رمضان کے روزوں اور قیام کے ذریعے ہونے والی مغفرت تو ماہ رمضان کے آخر میں ہوتی ہے، جبکہ شب قدر میں قیام کے سبب ہونے والی بخشش کو مہینے کے اختتام تک مؤخر نہیں کیا جاتا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو شب قدر کی تمام برکتوں اور فضیلتوں اور خیر سے فیض یاب کرے، آمین یا رب العالمین۔